बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल मन यर्ज़ुकुकुम मिनस समाई वल अर्द। ऊपर वाली आयत में हुनालिका तबलू कुल्लु नफ्सिम मा अस्लफत वरुद्दू इलल्लाहि मौलाहुमुल हक व ज़ल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उस वक्त हर जान जान लेगी, कि उसने हर इंसान जान लेगा कि उसने अपने लिए कौन से अमाल, किस टाइप के अमाल आगे भेजे, और वो अल्लाह ताला अपने सच्चे मौला अल्लाह ताला की तरफ लौटा दिए जाएंगे। वज़ल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और उनसे वो झूठे माबूद गुम हो जाएंगे जिनको वो दुनिया में गढ़ते थे। यानी जो असल मौला है, जो सच्चा मालिक है, वो उसकी तरफ लौटाए जाएंगे, और झूठे माबूद, झूठे मालिक जो हैं, उन्होंने जो खुद बना रखे थे, वो उनसे गुम हो जाएंगे। कुल मन यर्ज़ुकुकुम मिनस समाई वल अर्ज़। अब यहाँ से दोबारा से दलाइल अक्लिया स्टार्ट हो रही हैं। दलाइल अक्लिया कहते हैं अल्लाह ताला ऐसे तरीके से दलाइल पेश फरमाते हैं, सबूत पेश फरमाते हैं अपनी उलूहियत के, कि मैं माबूद हूँ, कि इंसान की अक्ल जो है वो तस्लीम कर लेती है उस चीज को। यहाँ तक कि कुफारे मक्का भी इनके, जब उनसे सवालिया अंदाज में पूछा जाता तो उनके जवाब में फौरन कह देते कि ये काम तो अल्लाह ही करता है। यानी एक मुशरिक भी इन बातों पर जवाब यही देता है कि ये इन सब चीजों का मालिक अल्लाह ताला है, लेकिन फिर भी वो इधर उधर भटकने लगता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इनसे पूछिए, मैं यर्ज़ुकुकुम मिनस समाई वल अर्ज़, जो रिस्क तुम्हें मिल रहा है उस पे तुमने कभी गौर किया कि वो कहाँ से आता है? कोई रिस्क आसमान से नाजिल होता है, कुछ जमीन से निकलता है। आसमान से बारिश उतरती है, उसकी वजह से सब्जे उगते हैं, फल उगते हैं, फूल उगते हैं। तो ये सिस्टम किसने बनाया हुआ है? क्या तुम्हारे इन माबूदों ने बनाया है, जिनको तुम खुद अपने हाथों से बनाते हो? अम्मन यमलिकु सम्अ वल अब्सार, या इनसे पूछिए कि ये तो जमीनों आसमान का जहाने अकबर की मिसाल हो गई। जहाने असगर के अंदर देख लो, जहाने असगर इंसान का जिस्म होता है, इंसान के जिस्म को जहाने असगर कहते हैं, यानी छोटा जहान। तो इसके अंदर देख लो कि जो तुम्हारे सुनने की सलाहियत है, जो समात है, और तुम्हारी देखने की जो सलाहियत है, इसका कौन मालिक है? तुम्हारे अंदर ये आंखों के अंदर लाइट्स किसने नस्ब फरमा दी हैं, और तुम्हारे कानों के अंदर ये सिस्टम किसने लगा दिया है? क्या तुम्हारे ये माबूद लगा सकते हैं जिनको तुम खुद अपने हाथों से बनाते हो? वमन युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित, और तुम गौर करो कि मुर्दा में से जिंदा कौन निकालता है। वमन युखरिजुल मय्यित मिनल हय्य, और जिंदा में से मुर्दा कौन निकालता है? यानी अंडे में से जिंदा बच्चा कौन निकालता है, और जिंदा मुर्गी में से मुर्दा अंडा कौन निकालता है? वमन युदब्बिरुल अम्र, और इनसे पूछो कि तमाम कामों का की तदबीरें कौन फरमाता है? जो कायनात के अंदर जो काम हो रहे हैं, उनकी तरतीब कौन उनको तरतीब दे रहा है, कौन उनको चला रहा है? फसयकूलून अल्लाह। जब ये सवाल आप मुशरिकों से पूछेंगे तो वो फौरन कहेंगे ये काम तो अल्लाह ताला ही करता है। फकुल अफला तत्तकून, फिर तो इनसे कहे पैगंबर, फिर तुम डरते नहीं अल्लाह से, कि तुम जानते भी हो ये सब कुछ उसके हाथ में है, फिर भी तुम औरों को पुकारते हो, औरों के पास जाते हो। फज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुमुल हक, ये है तुम्हारा अल्लाह, ये अल्लाह तुम्हारा सच्चा रब है। फमाज़ा बादल हक इल्ला ज़लाल, फिर हक के बाद सिवाय गुमराही के क्या रह जाता है? यानी जब मुशरिकों से कहा जाता है कि अल्लाह जब है तो तुम औरों के पास क्यों जाते हो, तो वो कहते हैं कि हम अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए जाते हैं, हम उनसे उनका वास्ता देते हैं अल्लाह ताला को। अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह के बाद, अल्लाह के अलावा किसी के पास भी अपनी हाजतें लेके जाना
سوائے گمراہی کے کچھ بھی نہیں ہے، حق کے بعد سوائے گمراہی کے کیا بچتا ہے؟ فَأَنَّا تُصْرَفُونَ، پھر کہاں سے تم پھیر دیے جاتے ہو؟ كَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ فَسَقُوا أَنَّهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اس طرح جو لوگ ایسے اعمال کرتے ہیں کہ سچ کو جانتے ہوئے بھی ماننے کی طرف نہیں آتے، ان کی عقل جب تسلیم کرنے لگتی ہے نا ان باتوں کو، تو وہ اس مجلس سے ہی اٹھ جاتے ہیں۔ آپ کسی ایسے کمزور عقیدہ انسان کے پاس بیٹھ کے توحید کی بات کریں گے نا، وہ کہے گا کہ مجھے بھٹکاؤ نہیں، میرے ساتھ ایسی باتیں مت کرو، میرا جو عقیدہ ہے میں بس ٹھیک ہوں اس کے اوپر۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایسے نافرمانوں کے لیے ہم نے یہ بات لازم کر دی ہے کہ وہ کبھی بھی ایمان نہیں لائیں گے، یعنی ان کے دلوں پہ مہر لگا دی ہے ہم نے۔ کل حل من شرکائکم من یبدأ الخلق، پھر دوبارہ سے وہی چیزیں، ان سے سوال کرو۔ یہ ایک ٹائپ کا مناظرہ ہے کافروں کے ساتھ اور مشرکوں کے ساتھ۔ مناظرہ میں یہی ہوتا ہے نا کہ ایک انسان دلیل دیتا ہے، پھر اس کے مقابلے والا بھی اس کے بدلے میں دلیل دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پیغمبر آپ دلیل کے طور پہ ان کے سامنے یہ بات کریں کہ کیا تمہارے ان شریکوں میں سے جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، کوئی ایسا ہے جو مخلوق کو پہلی دفعہ پیدا کرے پھر اس کو دوبارہ لوٹائے؟ یعنی جیسے اللہ تعالیٰ عدم سے وجود بخشتے ہیں، ابھی جتنے بھی بچے دنیا میں نہیں آئے ان کا کوئی وجود نہیں ہے، ہمیں نہیں پتا کہ کون کون آئے گا، کب آئے گا، کیسا ہوگا، کیونکہ ان کا وجود ہی نہیں ہے۔ تو ان کو عدم سے وجود میں لانے والی ذات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہے، اور پھر اس وجود کو ختم کرنے کے بعد جب ہم اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، ہمارا وجود ختم ہو جاتا ہے، مٹی کے اندر بالکل مٹ جاتے ہیں ہم، تو پھر اس وجود کو دوبارہ سے بنانے والی ذات بھی اللہ تعالیٰ کی ہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے کہ اے پیغمبر آپ ان سے پوچھئے کہ یہ دونوں کام، ان دونوں کاموں میں سے پہلی بار مخلوق بنانا اور پھر دوبارہ اس کو بنانا، تمہارے معبودوں میں سے کون یہ کام کرتا ہے، کون کر سکتا ہے؟ قل اللہ یبدأ الخلق، پھر آپ خود ہی ان کو جواب دیجئے کہ اللہ ہی ہے جو پہلی بار بھی مخلوق کو پیدا فرماتا ہے، ثم یعیدہ، پھر وہ دوبارہ اس کو پیدا فرماتا ہے۔ اس کی ایک مثال ہم بیج سے بھی لے سکتے ہیں، چلیں انسان کو دوبارہ پیدا ہوتے تو ہم نے نہیں دیکھا، بیج جب ہم زمین میں بوتے ہیں اور اس سے درخت بنتا ہے، پھر اس پہ پھل لگتا ہے، وہ پہلی بار ایک مخلوق پیدا ہوئی، پھر اس پھل کا کے اندر سے بیج نکال کے ہم نے دوبارہ سے زمین میں لگا دیا، تو پھر اس کے اندر سے دوسری بار مخلوق پیدا ہوئی۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے نا، یہ پھل پھول بھی ہر چیز، کیونکہ خالق وہ ہے، بنانے والا وہ ہے۔ تو یہ سسٹم ہماری آنکھوں کے سامنے چل رہا ہے اور مدتوں سے چل رہا ہے، جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے تب سے، یعنی جب سے ہمیں سمجھ آنی شروع ہوئی ہے ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں، اور یہ ہماری سمجھ سے ہزاروں کروڑوں سال پہلے کی بات ہے۔ تو یہ چیز، یہ سسٹم جو ہے کون چلا رہا ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور ایسی ذات ہے، کوئی ایسی ہستی ہے جو اس طرح سے مخلوق کو پہلی دفعہ پیدا فرمائے پھر اس سے دوبارہ پیدا فرمائے؟ فَأَنَّا تُؤْفَكُونَ، پھر اللہ فرماتے ہیں کہاں سے تمہیں دھکا دے دیا جاتا ہے، کہاں سے تم پھیرے جاتے ہو کہ تمہیں توحید کی سمجھ نہیں آتی؟